अस्सलाम वालेकुम वीवर कैसे हैं? ठीक ठाक हैं। उम्मीद है अल्लाह के हुक्म से आप लोग सब ठीक ठाक खैर खैरियत से होंगे। और वीवर हमेशा की तरह एक बड़ी अच्छी ज़बरदस्त किस्म की कहानी लेके आया हूँ। उम्मीद है कि जो है ना आप इसको पूरा देखेंगे, और जो दोस्त नए हैं वो जल्दी से चैनल को मेरे को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो उन तक पहुँचती रहे। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ। वीडियो इस तरह की है कि एक रावलपिंडी में एक जगह पे मैंने एक अखबार में एक वाक़या पढ़ा था। वो वाक़या ज़रा आपके साथ शेयर करके दो चार बातें करूँगा। वाक़या कुछ इस तरह का है कि एक कमरे में या एक आप समझ लें कोई बैठक है या घर है, तो वहाँ पे कुछ लोग, कुछ 40 के करीब लोग बैठे हुए थे एक जगह पे इकट्ठे बैठे हुए थे। तो बारिश हो रही थी। तो बारिश में आपको जैसा कि पता है आसमानी बिजली जो है ना गरजती है। आसमानी बिजली अक्सर जगहों पे जो है ना, मकसद आपने देखा होगा कि कहीं दरख्तों के ऊपर या कभी कभी ऐसी जगह पे गिरती है और वो उस जगह को भी जला देती है। इस किस्म के वाक़यात आपने सुने होंगे। तो ये भी कोई इस किस्म का वाक़या है दोस्तों। बड़ा मकसद है कि ज़बरदस्त किस्म का वाक़या और बड़ा तवज्जो वाला वाक़या। इसको गौर से आप सुने दोस्तों। ये 40 लोग बैठे होते हैं, तो उनके करीब जो है ना, आप समझें कि दरवाज़े के करीब या गेट होता है, तो उस गेट के करीब एक दो दफ़ा जो है ना आसमानी बिजली गिरती है बड़े मतलब ज़ोर के साथ। तो ये लोग जो है ना आपस में मतलब बातें कर रहे होते हैं। ये कहते हैं कि यार ये ना हो कि ये हम लोगों में से किसी की मौत आई हो, मतलब किसी एक ने मरना हो और ये अल्लाह ताला हमें कोई इशारे दे रहा है, कोई मतलब इस तरह का मसला है। तो ये आपस में बातें करके जो है ना इनके दिमाग में जो है ना एक बात आती है। ये कहते हैं कि ऐसे हम करते हैं, एक एक करके यहाँ से घर से निकलते हैं, थोड़ा सा उधर तक जाएंगे और जिसने मरना हुआ, जिसको अल्लाह ताला ने मारना हुआ उसको मार देगा, मतलब बाकी तो बच जाएंगे ना। ये इंसान की सोच। अभी ज़रा व्यूवर आप देखना कि इंसान क्या सोचता है और होता क्या है। तो ये लोग इस तरह आपस में मशवरा करते हैं कि हम ऐसे करते हैं कि एक एक करके थोड़ा सा बाहर ऐसे जाएंगे, बाहर तक मतलब 10-15 मीटर कर लें या कुछ फासले तक जाएंगे, फिर वापस आ जाएंगे। एक एक करके जाएंगे, तो जिसने मरना हो उसके ऊपर आसमानी बिजली गिर जाएगी और वो मर जाएगा, बाकी तो बच जाएंगे। तो दोस्तों वो आपस में इस तरह मशवरा करके जब बात को फाइनल करते हैं ना, तो एक एक करके वो शुरू होते हैं। थोड़ा सा बाहर तक जाते हैं, वापस आ जाते हैं, थोड़ा सा बाहर जाते हैं, फिर वापस आ जाते हैं। तो दोस्तों एक जाता है, फिर दूसरा जाता है, फिर तीसरा जाता है, फिर चौथा, फिर पांचवा, फिर छठा, फिर सातवां। तो दोस्तों इसी तरह ये एक सिलसिला चलता रहता है। तो उसमें से किसी को भी मौत नहीं आती और ना आसमानी बिजली किसी के ऊपर हमला करती है ना गिरती है। तो ये करते कराते चलते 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 मतलब 37, 38, 39 लोग जो है ना, 39 लोग जो है ना ये जाते हैं बाहर बारी बारी और वापस आ जाते हैं। तो अभी ज़रा ये एक स्टोरी जो है ना ये मतलब एंड पे क्लोज होने वाली है। तो ज़रा गौर करना। 39 लोग चक्कर लगा के वापस जब आ जाते हैं, तो अभी होता ये कि एक बंदा बच जाता है। वो बेचारा परेशान हो जाता है कि अभी इसका मतलब है कि ये तो बाकी तो सारे बच गए, तो मैंने मतलब मेरा ख्याल है कि ये आसमानी बिजली मेरे ऊपर ही गिरनी है और जो है ना मैं भी जाऊंगा तो मतलब ये मैं मर जाऊंगा। तो दोस्तों ज़रा गौर करना। जैसे ही वो जो है ना आखिरी बंदा जो है ना वो निकलता है, बाहर की तरफ निकलता है, थोड़े से फासले पे जाता है, तो अल्लाह ताला का करना क्या होता है कि वो जो 39 लोग हैं ना उनके ऊपर आसमानी बिजली गिरती है और 39 के 39 लोगों को जला देती है। तो वीवर कैसी जो है ना ये ज़बरदस्त किस्म की बात है कि मतलब इंसान क्या सोचता है और हो क्या रहा होता है, अल्लाह की तरफ से क्या मंजूर होता है। मतलब ये लोग सोच रहे थे कि किसी एक की जान जानी है तो जी ऐसे करते हैं तो ऐसे करते हैं, लेकिन आखिरकार वो जो 40 नंबर पे था आखिरी बंदा था उसको अल्लाह ताला ने बचाना था, उसको निकाल लिया और 39 के 39 लोगों को। तो दोस्तों बात दरअसल ये है कि ये जो आजकल जैसे अभी जो है ना कोरोना का भी चक्कर चल रहा है और लोगों ने अपने दिमाग के ऊपर बिल्कुल जो है ना वो भूत सवार किया हुआ है।
جو میڈیکل سائنس ہے یا مطلب یہ کہ اس حساب سے اگر آپ سوچتے ہیں تو پھر جو چیزیں ہیں وہ تو آپ کو ماننی ہی پڑتی ہیں. مطلب آپ کو احتیاط کرنی ہے. جس طرح مختلف میڈیکل کے ادارے یا حکومت کی طرف سے ہدایات جاری ہو رہی ہیں کہ یہ ماسک پہنیں, بار بار ہاتھ دھوئیں, اور جو ہے نا تھوڑا سا سوشل ڈسٹینس رکھیں, فاصلہ رکھیں, اور کسی چیز کو بھی ٹچ کرتے ہیں تو اس کے بعد ہاتھ دھلائی کر لیں یا ہینڈ سینیٹائزر سے اس کو صاف کریں, اور کھانے پینے سے پہلے بھی ہاتھ دھوئیں, فاصلہ رکھیں, یہ وہ کریں وہ کریں. اگر کسی کو مسئلہ ہے تو وہ اپنے آپ کو آئسولیٹ کر لیں. تو یہ باتیں ایک الگ چیز ہے. تو دوستو میرا جو کہنے کا مقصد تھا کہ مطلب یہ ایک اور زاویے سے بات کرنی تھی کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے جس کو مارنا ہے نا, جس کی موت آئی ہے نا, وہ جتنی بھی احتیاط کر لے اس کی موت آ ہی جانی ہے. ٹھیک ہے نا, وہ نہیں بچ سکتا. لیکن احتیاط اچھی چیز ہے, احتیاط کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا, عقل دیا ہے, شعور دیا ہے. احتیاط کریں اور جو ہے نا یہ لاپرواہی نہ کریں. لوگ بالکل جو ہے نا اس کو مذاق سمجھ کے بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن یہ کہ یہ معاملہ جیسے چل رہا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس مصیبت سے بچائے. اور جو ہے نا میرا کہنے کا صرف اور صرف مقصد یہ ہے کہ یہ جو خوف ہے نا, خوف وہ نہیں ہونا چاہیے. احتیاط ضرور کریں لیکن دماغ سے خوف جو ہے نا اس کا وہ نہیں ہونا چاہیے. خوف آپ کو کس چیز کا ہونا چاہیے؟ کرونا کا نہیں ہونا چاہیے. آپ کو خوف خدا ہونا چاہیے. آپ کو اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے. اگر یہ وبا ہے اور یہ وبا اللہ کی طرف سے بھیجی ہوئی تو ہم اس کا جو ہے نا اس سے یہ لڑنا نہیں تو ڈرنا نہیں. تو یہ جو کہتے ہیں کہ جی کرونا سے ڈرنا نہیں, کرونا سے لڑنا ہے, یہ باتیں میری سمجھ میں تو نہیں آتی. مطلب ہم کیسے لڑ سکتے ہیں؟ ہم اللہ تعالیٰ کی جو مطلب ہے جو خدائی مطلب عذاب اگر ہے تو اس کے ساتھ ہم کیسے لڑ سکتے ہیں؟ ہم احتیاط کر سکتے ہیں, اللہ سے معافی مانگ سکتے ہیں, ہم اپنے آپ کو جو ہے نا مطلب سیف کر سکتے ہیں جتنی بھی ہے. مطلب احتیاط کر سکتے ہیں کہ جن لوگوں کو مسئلہ ہے وہ ہاسپٹل میں داخل ہیں, ہاسپٹل میں جائیں, وہاں پہ دیکھیں عملہ جو ہے وہ بیچارہ وہ مطلب اسی طرح جتنی احتیاط ہو سکتی ہے احتیاط کریں. احتیاط تو ہم کر سکتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ جو اس سے بچنے والی بات ہے کہ جی وہ مثال ہم بچ جائیں گے, وہ جس کی موت آنی ہے, ہمارا ایمان جو ہے نا وہ تھوڑا سا ایمان کی طرف, مطلب میرا اصل مقصد یہ تھا کہ ایمان تھوڑا سا بھی وہ بھی ہونا چاہیے. موت اللہ کی طرف سے جو برحق ہے, ایک جو ہے نا ایک سانس نہیں آپ لے سکتے اگر اللہ کی طرف سے زندگی ہے. تو آپ کو کرونا اگر ہو بھی جاتا ہے تو یہ تو کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں. بیمار لوگ ہوتے رہتے ہیں اور بچ جاتے ہیں, اور بہت سارے لوگوں کو ہوا ہے اور بہت سارے لوگ ٹھیک ہو گئے. لہٰذا اپنے ذہن سے یہ خوف نکالیں, احتیاط برتیں, سوشل ڈسٹینس رکھیں, ماسک پہنیں, اپنا خیال رکھیں, اپنے پیاروں کا خیال رکھیں, اپنے دوستوں کا خیال رکھیں, اور خاص طور پہ جو بوڑھے لوگ ہیں, اپنے ماں باپ ہیں, ان کا خیال کریں. جو اگر زیادہ ضعیف ہوتا ہے اس کو یہ مسئلہ ہو سکتا ہے, باقی جو ہے نا یہ کوئی ایسا مسئلے والی بات نہیں ہے. تو ویور بات یہ ہے کہ اپنے والدین کا خیال کریں, خاص طور پہ جو لوگ بیمار ہیں, پہلے سے ان کو کوئی چیسٹ کا پرابلم ہے, کوئی کینسر کا پرابلم ہے, کوئی سانس لینے کا عارضہ ہے, تو ایسے لوگوں کی جن کی امیونٹی کمزور ہے ان کو تھوڑا سا وہ فکر والی بات ہے. مطلب کہ ان کو اگر ہو جائے, کیونکہ ان کی قوت مدافعت کمزور ہے, تو وہ میں بھی جو ہے نا کوئی مسئلہ ہو جائے. باقی ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.